नाजरीन आदाब कशरन खबरन मज तुहद खैर मकदम बस फयाज अहमद फयाज दसलब करो खास खबरों से जम्मू कश्मीर मज कोरोना वायरस मुकाबला करने यिनकन इकदाम मरकजी वजीर डॉक्टर जतेंद्र सिंह सिंध दस श्रीनगर वीडियो कॉन्फ्रेंसिंग दस जायज़ श्रीनगर कोरोना वायरस बड़वन मामलात नजर तल थवित पगह पे जुजवी तौर लॉकडाउन नाफिज करने इंतजाम फैसले रबन सोपर फौजस सत झड़प दौरान मिलिटेंट मार तो मशहूर टेलीविजन अदाकार शादीलाल कोल सपद फोत वारियाहन सियासी समूजी अदबी तो सकाफती तंजीमन हंद तरफा तिहंदिस फोत सपदनस पे दुख बावन खबर तफसील सान वजीर अजम सिंदिस दफ्तरस मज वजीर ममलकत डॉक्टर जतेंद्र सिंह हेच सिविल सेक्रेटरीट श्रीनगर वीडियो कॉन्फ्रेंस दस जम्मू कश्मीर मज कोरोना वायरस वबुक मुकाबल करने यिनकन इकदाम तफसील सान साम तिमो कर मीटिंग मज खास पे श्रीनगर अनंतनाग कुलगाम तो वर्मुल जिलन हंदन डिप्टी कमिश्नर निश मुतलक जिलन मज कोरोना वायरस कन मौजूदा हालातन तथ वबहस पे काबू प्रावनस मुतलिक जानकारी हासिल मीटिंग मज वोन मौजूदा हेल्थ तो मेडिकल एजुकेशन प्रिंसिपल सेक्रेटरी अटल डलूवन डॉक्टर जतेंद्र सिंगस जम्मू कश्मीर मज कोरोना वायरस कन हालातन हुंद मुकाबला करनस मुतलिक जानकारी दिवान जे यूनियन टेरिटरी मज वनकस 3,400 ऑक्सीजन सत लैस बेड दस्याब तमो वोन जे सेहत किस बुनियादी ढांचस वसत दिन बापत बराबर इकदाम करने मीटिंग मज कर डिविजनल कमिश्नर पी.के. पोले डायरेक्टर सिक्किम प्रोफेसर ए.जी. अहंगर तो मेडिकल कॉलेज श्रीनगर के प्रिंसिपल प्रोफेसर सामिया रशीदन जतेंद्र सिंह वादी मज तजवीज़ शुदा लॉकडाउन मुतलिक पन्ने पन्ने नजरिया निश जानियाब डॉक्टर जतेंद्र सिंह कर कोरोना वायरस किस फैलावस रुट करने बापत सेहत महकम कन हकमन हंद तारीफ तो लुकन पे दुतुक वजह करने आमतन रहनुमा खतूतन पे सख्ती सान अमल करने तो तिमन अत मुतलिक जानकारी दिनस पे जोर सरकारन वोनमुत कोरोना बेमारन हंद सेहतयाब सपदन शरह हुरियत 2.9% तम वोतमुत पतमन 24 घंटन दौरान 19,275 नफर भलेमुत यिथकन मुल्कस मज वुनिस ताम 5,34,693 नफर सेहतयाब सपदमित यह तादाद ज़ेर इलाज बेमारन हंद कुलहुम तादाद खुद ज्यादा उनकन कोरोना वायरस 2,93,758 बेमार ज़ेर इलाज सेहत तो खानदानी बहबूद वजारत सिंह मुताबिक पतमन 54 घंटन दौरान कोरोना वायरस सत मुतासर 28,617 नई मामले तो ब्रोकुन आमद यिथकन वनिस ताम कुलहुम पे 8,49,553 नफर मुतासर सपदमित तो दोसी मज 551 नफर जान गमित यिथकन मुल्कस मज अमे वायरस सत मरन वालन हुंद तादाद 22,677 तम वोतमुत यम पत वन मुल्कस मज मरन वालन हुंद शरह 0.6% तम सपदमुत कोरोना वायरस बड़वन मामले नजर तल थवित इंतजामिया पगह चंद्रवार पे श्रीनगर जुजवी तौर लॉकडाउन करने फैसले कोर्मुत यह लॉकडाउन श्रीनगर के नमनमतन इलाकन मज नफिज करने तथ दौरान आसे इजाजत वराई कंस और योर पकन इजाजत जिले तरक्याती कमिश्नर डॉक्टर शाहिद इकबाल चौधरी वोन आज DC ऑफिस श्रीनगर किस प्रेस कॉन्फ्रेंस दौरान रेड जोन करार दिन आमतन इलाकन मज आसे कंस और योर पकन इजाजत तमो वोन लॉकडाउन नफिज करने फैसला आव रात चीर अकिस मीटिंग मज करने ये है कि जहां भी आपके पास एक क्लस्टर ऑफ पॉजिटिव केसेस आता है सबसे पहले उस एरिया को आप कंटेनमेंट जोन डिक्लेयर करते हैं। डिक्लेयर करने के बाद उसमें पेरीमीटर रिस्ट्रिक्शंस होती हैं। पेरीमीटर रिस्ट्रिक्शंस का मतलब ये है कि जितने भी एंट्री एग्जिट पॉइंट्स हैं उनको सील किया जाता है, उनको बंद किया जाता है। बारिंग वन एक रास्ता जो है वो ओपन रहेगा आने जाने के लिए वहां पे, ताकि कौन लोग आ रहे हैं जा रहे हैं। जैसे आप देखें कि आज भी जो एयरपोर्ट पे लोग आ रहे हैं सबको टेस्ट करके उनका टेस्ट रिपोर्ट आने के बाद घर भेजा जा रहा है। जो बाई रोड आ रहे हैं उनको टेस्ट करने के बाद उनकी रिपोर्ट आने के बाद घर भेजा जा रहा है। तो इसलिए जरूरी है कि माइक्रो लेवल पे एज पर लेड डाउन गाइडलाइन जो आपके कंटेनमेंट जोन है हमें पता होना चाहिए कि कौन आदमी कंटेनमेंट जोन से बाहर जा रहा है, कौन अंदर आ रहा है। क्योंकि अब इसमें लगभग 99 हमारे पास ऐसे एरियाज आ जाते हैं जिनको फिर से कंटेनमेंट जोन डिक्लेयर किया गया है आज। तो जो 99 एरियाज हैं उसमें स्ट्रिक्ट एनफोर्समेंट रहेगी कल से कंप्लीट। उसमें किसी किस्म की कोई भी एक्टिविटी अपार्ट फ्रॉम एसेंशियल सर्विसेज अलो नहीं की जाती है। वो भी जो डेजिग्नेटेड लोग हैं जो एसेंशियल सर्विसेज पे जा सकते हैं वहाँ पे। तो मेरी इसमें डिजास्टर मैनेजमेंट अथॉरिटी और एडमिनिस्ट्रेशन की तरफ से तमाम लोगों से अपील रहेगी कि जो कंटेनमेंट जोन है जिनको बंद किया जा रहा है, सील किया जा रहा है, और उसके बाद की जो सारी एक्टिविटीज उसमें वहाँ पे होनी है उसमें वो कोऑपरेट करें। क्योंकि दौरान इंतजामिया श्रीनगर शहरस मज कह रेड जोन इलाक सील कर्मित अत सिलसिलस मज सड़कन पे ठहर त्रावन आमद कोरोना वायरस से खुरवन मामले नजर तल थवित रोज कपवारी तमाम कारोबारी सरगर्मी मुअत्तल ट्रैफिक तो सड़कन पे नजर गसान सिर्फ आव लाजमी खदमतन सत वाबस्त गाड़ियन तो नफरन और योर पकन इजाजत दिन तो कपवार जिला तरक्याती कमिश्नर अंशुल गर्गन रात कपवोर तो हंदवोर तहसील 3 दहन तम पूरे पे बंद थवन ऐलान कोर्मुत।
यमन हालातन पेश नजर आयाज अनंतनाग ते पाबंदी लागने जिलस मज गैर जरूरी तौर और योर पकुन रुकावने बाबत पुलिस तो CRPF अमल तैनात करना आमुत लुकन अपील करना आमुत कोरोना वायरस हालात नजर तल थवित गसन तिम रहनुमा खतूतन पे पूरे पट अमल करें जिला तरक्याती कमिश्नरन लुकन अपील कर्म तिम गसन परेशान सपदन बल्कि गसन जिले इंतजामिया अथवास करें बडगाम जिलस मज कोरोना वायरस के मामलन मज हुरियर सपदन पद दफा 144 तहत पाबंदी लागना आम लुकन वन आमुत तिम गसन यमन पाबंदियन पे पूरे पट अमल करें सेहत पुलिस महकमन लाउड स्पीकरस पे यमन पाबंदियन अहमियत वसनमज बाकी खबरों ब्रो ये वक्फ वो डॉक्टर साहब हैं भाई साहब खांसी और बुखार था सोचा चेक करवा लूं। नोवेल कोरोना वायरस बीमारी को फैलने से रोका जा सकता है। बुखार के साथ खांसी और छींक होने पर तुरंत नजदीकी हेल्थ क्लिनिक या केंद्र जाएं। अपनी सुरक्षा के लिए हमारी मदद करें। अगर आपको खांसी, बुखार या सांस लेने में तकलीफ हो तो तुरंत नजदीकी स्वास्थ्य केंद्र जाएं या हेल्पलाइन नंबर 911123978046 पर संपर्क करें। एक सर्किट हाउस नोवेल कोरोना वायरस बीमारी को फैलने से रोका जा सकता है। खांसते और छींकते वक्त अपने मुंह पर रुमाल और टिश्यू रखकर इसे फैलने से रोक सकते हैं। अपनी सुरक्षा के लिए हमारी मदद करें। अगर आपको खांसी, बुखार या सांस लेने में तकलीफ हो तो तुरंत नजदीकी स्वास्थ्य केंद्र जाएं या हेल्पलाइन नंबर 911123978046 पर संपर्क करें। कश्रीन खबरन मज बेक फिर तुहंद खैर मकदम वरमुलिक जिले तरक्याती कमिश्नर डॉक्टर GN इत्तुवन बेक फिर वोनमुज कोरोना वायरस किस फैलावस रोट करने बापत करना वे इंतजामिया लुकन सख्ती सान रहनुमा खतूतन पे अमल जिले तरक्याती कमिश्नर वोन किस प्रेस ब्रीफिंग के दौरान जे अख्तुत निज़ाम तश्कील दिन आमुद जो लुकन हुन सेहत बरकरार थावन बापत यीन कह कोतही सबदन दिन। जैसे पहले हमने लॉकडाउन किया था तो काफ़ी हद तक कंट्रोल हुआ था, उसके बाद जब रिलैक्सेशंस मिली अनलॉक के हवाले से तो केसेस बढ़ने लगे और अभी तक 28,000 के करीब जो है बारामूला डिस्ट्रिक्ट में टेस्ट हो चुके हैं। लेकिन आने वाले 1-2 दिनों में हम दोबारा से सिचुएशन को रिव्यू करेंगे और अगर हमें लगेगा कि लोग जो है वो कोऑपरेट करने के लिए तैयार नहीं है, अगर हमें लगा किसी किस्म की कोई दिक्कत हमें आ रही है तो उसके बारे में हम बिल्कुल एप्रोप्रिएट टाइम पे फैसला करेंगे। लेकिन मुझे पूरा यकीन है कि लोग खुद समझदार हैं, लोग खुद समझते हैं और जहाँ तक हमारी एडमिनिस्ट्रेशन की तरफ से जो इकदाम करने हैं उस हवाले से हम कोई कम्प्रोमाइज नहीं करेंगे। PDF सरबराह हकीम मोहम्मद यासीन श्रीनगर जिले मज बे लॉकडाउन करने यिन तकदाम हंद तारीफ कर्मी पन्निस अकिस बयानस मज तिमो वोनमुज कोरोना वायरस के हुरवनियो मामलों तो अमे वायरस सहित मरन वालन हंद तादाद दो खुद दो हुरन पत यह करुन जरूरी बनियोमुत। आ दौरान बहवाज BJP कौमी जनरल सेक्रेटरी तो जम्मू कश्मीर तो लद्दाख इंचार्ज राम माधवन बंडपोर हारी मिलिटेंटन हंद तरफ कत्ल करने आमतिस BJP लीडर वसीम बारी सुंद घर गसित तम सिंदन वायरसन से तजियत हमदर्दी तिमन सहित वजीर आजम सिंदिस दफ्तरस मज वजीर ममलकत डॉक्टर जतेंद्र सिंह तो BJP कौमी नायब सदर अविनाश राय खन्ना थे यमो लीडरों कोर वसीम बारियस तम सिंदिस मालिस तो बयस शानदार खराज अकीदत अदा तो यहदन घरकन दोयमन बहसन कोरुक तजियत अत मौकस पे वोन राम माधवन BJP सारी लीडर मुसीबत के साथ मौकस पर गमजदा आयालस बराबर सहित तिमो को यीजन हलाकतन मज मुलवस मिलिटेंटन खिलाफ सख्त कार्रवाई करने मुतालबत वोनुक वादी मज गसे BJP कारकुनन कारगर सिक्योरिटी फराहम करने तिमो वोन यमो हलाकतों सहित BJP सख्त दुख वोतमुत। आ दौरान को यमो लीडरो टाइगर हाल श्रीनगर अकिस तकरीब दौरान ते पार्टी हंदिस जिले बंडपोर के सबक सदर वसीम बारियस तम सिंदिस मालिस तो बयस पन्ने अकीदत खराज अदा यमो लीडरो दुत अत मौकस पर जम्मू कश्मीर हालात ठीक करनस तो खून खराब बंद करनस पे जोर तो 2 मिनटन आय छप करने। सरकारन इंतजामिया मज कैंसन तबादुलन तो तकर्रुरियन हंद हुक्म जारी कर्मित यमन तबादुलन मज IAS अफसर विकास कुंडल तो उवैस अहमद शामिल अमे अलाव KS अफसर डॉक्टर बशीर अहमद लोन तो डॉक्टर अरविंदर करवानी ते तब्दील करना आमित उवैस अहमद DC बांडीपोरा तैनात करना आमित
چیف الیکٹورل آفیسر جموں کشمیر ہردیش کمارن ہندس ڈویژنل کمشنر پی کے پولیس ہمراہ گاندربل اکس میٹنگ کے دوران مرکزی انتظام ولس علاقہ مز پارلیمانی تو اسمبلی حلقن ہز حد بندی متعلق اعداد و شمار جمع کرنے تو نقشن ہز کام سام میٹنگ دوران آو ضلع مز الیکشن محکم کس کام کارس تو ضلع مز ٹریفک کی صورتحال جائزہ ہن شمالی کشیر ہندس سوپر قصبس من فوجس ست جھڑپہ مز 3 ملیٹنٹ مار سپدمت ریبن سوپر علاقہ مز یا ملیٹنٹن ہز موجودگی متعلق اطلاع میول فوجن ترو علاقس گھیرت کرک تلاشی کاروائی شروع یا دوران ژوٗرِ روزت ملیٹنٹو فوجن پہ فائرنگ کر تو فوجی جوابی کاروائی میں سپد 3 ملیٹنٹ مار یہز پچھان ون سپزمز آخری خبر واتنس تام ون علاقہ مز آپریشن جاری علیحدگی پسند لیڈر تو تحریک حریت چیئرمین محمد اشرف صحرائی پولیسن گرفتار کرمت پی ٹی آئی خبر رساں ایجنسی مطابق کور آج صبح پولیسن محمد اشرف صحرائی برزرہ باغات تہند گھر گرفتار خبر رساں ایجنسی پولیس سربراہ دلباغ سنگھ سن حوالہ دت لیوکھمت زِ صحرائی ہیت ممنوع جماعت ہند بیٚیہِ کینٛہہ لیڈر تہ گرفتار کرنہٕ آمٕتۍ وننہٕ چھُ آمُت زِ ییٚمہِ کتھِ ہُنٛد چھُ اِمکان زِ یِمن پٮ۪ٹھ ما یی پبلک سیفٹی ایکٹ عائد کرنہٕ مشہور ٹیلی ویژن اداکار شادی لال کول سپد آج صبح کینٛہہ کالس بیمار روزنہ پتہ فوت شادی لال کولن مزاحیہ اداکار سند حیثیت واریاہن ڈرامہن مز پنہ فنک مظاہرہ کرت ہندین بہترین اداکارن مز پن ناو شامل کورمت شادی لال کول سپد شبرنگ ڈرامہس مز شمس الدین سند کردار ادا کرت امی ناو لکن مز مشہور جموں کشمیر چہ واریاہو سیاسی سماجی ثقافتی تو ادبی تنظیموں تو شخصیتوں شادی لال کول سندس فوت سپدنس پہ دکھ بومت پیپلز ڈیموکریٹک پارٹی شادی لال کول سندس فوت سپدنس پہ دکھ بومت پارٹی ترجمانن پنس تعزیتی پیغامس مز وونمت زِ أمس مشہور اداکار سند فوت سپدن ست جموں کشمیر اخ تیُتھ اداکار روومت یم سند تھیٹر تو ڈرامہ اداکاری سٹھا تیُتھ اوس جموں کشمیر اپنی پارٹی تو شادی لال کول سندس مرنس پہ دکھ بومت پارٹی ہند سینئر لیڈر رفیع احمد میرن وون مرحومس پنہ عقیدت و خراج ادا کران زِ شادی لال کول اخ تِتھ مزاحیہ نگار یمس لکن مز اخ الگے پچھان ٹیلی ویژن تو تھیٹر ست وابستہ مختلف اداکار وون شادی لال کولس پن خراج ادا کران تہند فوت سپدن کور اخ تیُتھ جنہوں نے کشمیر کے ہر گھر میں اپنی جگہ بنائی تھی اتنا اچھا آدمی اتنا اچھا ڈیڈیکیٹڈ ایکٹر مجھے نہیں لگتا کہ یہاں کوئی دوسرا ہوگا امس مز خدا تیس ورسٹلٹی تھمت یس خالی کنس مز یہ ام سند خلا اخ گو ام سند مرن ست یہ پور کرن بڑ مشکل خدا تھو سورگس مز وہ تو جسمانی طور ہم سے دور چلے گئے لیکن صدیوں تک لوگ اسے یاد کرتے رہیں گے اس کی اداکاری کو یاد کرتے رہیں گے ہمیشہ یاد کرتے رہیں گے یقین نہیں آ رہا ہے کہ شادی جی ہمیں چھوڑ کے چلے گئے ہماری فریٹرنیٹی میں آج یہ بہت ہی بڑے سانیہ کا دن ہے اور میں جانتا ہوں کہ آپ سب لوگ بھی اس کو بہت ہی مس کریں گے کیونکہ ان کی زندگی میں ایک ہی مقصد رہا ہے چاہے خود کتنے ہی اداس ہوں کتنی ہی مصیبتیں ہوں لیکن ہمیشہ اس کی ایک خواہش رہی لوگوں کو ہنسانا اگر بہ کامیڈی ہندس میدانس مز کی سہ گو بوجہ شادی جی مے یاد پیوان شادی جی یتھے میں ات وبال جانس من مول تو بہ صٲب کریکٹر گندان تم کوتاہ ہیچنوس بہ تت مز مے پتہ بیہوان زِ شادی لال جی یتھ دنیا مز ون کہین تم ایکٹنگ ہند سمندر یہ پریت کھانا ہیچت نیران جموں کشمیر کلچرل اکیڈمی تہ شادی لال کول سندس فوت سپدنس پہ دکھ بومت اکیڈمی ہند سیکرٹرین پنس تعزیتی پیغامس مز وونمت زِ مرحومن دیت تھیٹرس واریاہ کینٛہہ تو تم اکیڈمی ست پور پہ وابستہ جموں کشمیر کانگریس کمیٹی تہ شادی لال کول سندس فوت سپدنس پہ دکھ اظہار کورمت شادی لال کول سند آخری رسوم آئی آز بن تلاو جنگ کے شمشان گھاٹس پہ انجام دن ات دوران آئی سرکار طرف جاری کرنے آمت رہنما خطوطن پہ پور پہ عمل کرنے مخدوم منڈو کلاش پور سری نگر کس مرحوم پیرزادہ محمد مقبول مخدومی سز آشین رات رحمت حق سپزمز موجود حالات نظر تل تھوت یہ تہذ اجتماعی فاتح خانی کرنے
वन मौसमस मुतलिक जानकारी मौसमियात महकम पेशगोई मुताबिक वादी में वाले 24 घंटन दौरान उब्र नब रोजनुक तो कुन जाय रुद फीर वालनुक इम्कान श्रीनगर दूक ज्यादा खुद ज्यादा दर्जे हरारत 31 डिग्री सेल्सियस यह जन पतम रोज कम खुद कम दर्जे हरारत 16 डिग्री सेल्सियस रिकॉर्ड करना आव जमियों दूक ज्यादा खुद ज्यादा दर्जे हरारत 36 डिग्री सेल्सियस तो पतम रोज कम खुद कम दर्जे हरारत 23 डिग्री सेल्सियस मुजफ्फराबाद दूक ज्यादा खुद ज्यादा दर्जे हरारत 35 डिग्री सेल्सियस तो पतम रोज कम खुद कम दर्जे हरारत 19 डिग्री सेल्सियस हुपैर गिलगित दूक ज्यादा खुद ज्यादा दर्जे हरारत 33 डिग्री सेल्सियस यह जन पतम रोज दर्जे हरारत 18 डिग्री सेल्सियस रिकॉर्ड करना आव खबर वातना वो ये अंद इजाजत खुदा सवाल।